अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद रियाज अहमद खान एक बेहतरीन मोटिवेशनल स्टोरी लेकर हाजिर हुआ हूँ। और अगर आपकी तवज्जो हाजिर हुई तो यकीनन इसी स्टोरी से आपको बहुत बड़ा सपोर्ट मिलने वाला है। पहले मैं बताऊँ, हमारी सोसाइटी और समाज के कुछ लोगों की बात बताता हूँ। बहुत सारे लोगों की गुफ्तगू करने के बाद उनकी गुफ्तगू से मायूसी झलकती है, उनकी गुफ्तगू से नाउम्मीदी झलकती है। उनके शबो रोज को देखने के बाद ऐसा लगता है कि वो जिंदगी से बेजार हो चुके हैं। दोस्तों, बहुत कुछ होने के बाद भी हम अपनी जिंदगी की तरफ तवज्जो नहीं देते हैं। बहुत कुछ होने के बाद भी हम असबाब जो इस वक्त हमारे साथ मुहैया हैं, हमारी जिंदगी में अवेलेबल हैं, उनकी तरफ तवज्जो नहीं जाती है और हम अपनी जिंदगी से धीरे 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 मायूस होते चले जाते हैं। बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज आती हैं और जाती हैं, हमारी तवज्जो उस तरफ नहीं जाती है। इसी वजह से हमारी जिंदगी में मायूसी छाती रहती है। तो दोस्तों, मैं आपको एक ऐसी स्टोरी सुनाने वाला हूं, सुनने के बाद शायद आपको अंदाजा होगा कि हमारी जिंदगी कितनी कीमती है, हम अपनी जिंदगी से कितना लुत्फ अंदोज हो सकते हैं। दोस्तों, जानते हो ये कहाँ की स्टोरी? मैक्सिको के एक छोटे से देहात की स्टोरी है, जहां पर जो सल्वाडोर अल्वारेगा नामी एक फिशरमैन रहता था, एक मछेरा जो मछली पकड़ना, उसी से रोजगार चलाना उसका काम था। लेकिन जानते हो, इसका जो वाक़या मैं सुनाने जा रहा हूँ, इसको सुनने के बाद यकीनन आपको अपनी ज़िंदगी में बहुत हिम्मत महसूस होगी, हौसला मिलेगा इसकी स्टोरी। 17 नवंबर 2012 की बात है। ये हमेशा की तरह अपने घर से मछली पकड़ने के लिए समंदर में निकला। उसका मामूल था, सुबह से शाम तक मछली पकड़ता था, मामूल था। लेकिन इस बार वो तकरीबन 30 घंटे तक मैं मछली पकड़कर बहुत ज्यादा दूर तक, एक खास किस्म की मछली होती है, उसे पकड़ के मार्केट में लाकर मैं सेल करूंगा तो उससे अच्छा पैसा मिलेगा। ये सोचकर वो जब निकलने लगा तो उसका एक दोस्त था, उसने कहा कि सल्वाडोर, मैं भी तुम्हारे साथ आता हूँ। क्योंकि वो दोस्त बस समंदरी सफर और समंदर में आने जाने के मामले पर शौक रखा करता था। उसने कहा, उसे कोई तजुर्बा नहीं था, लेकिन उसने कहा कि सल्वाडोर, मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ। कहा, मैं 30 घंटे के सफर के लिए जा रहा हूँ। कहा, मैं भी तुम्हारे साथ। बहकर दोनों चले। हमेशा की तरह सुबह से शाम होती रही, टाइम होता रहा। कुछ ही देर के बाद, जब कुछ देर आगे निकले थे, वो कुछ दूर तक निकल चुके थे, उसके बाद उनको थोड़ी सी हवाएं तेज चलती हुई महसूस हुई। और हवा के बाद कुछ देर के बाद बारिश का बरसना भी शुरू हो गया। बारिश और हवा की स्पीड जब बढ़ने लगी तो जो सल्वाडोर अल्वारेगा को महसूस हुआ कि नहीं, ये मामूली बारिश हवाएं नहीं है, बल्कि समंदरी तूफान का इशारा है। और जब तक कि ये समझकर अपनी कश्ती को पलटा दे अपने वापस घर जाने के लिए अपनी बस्ती की तरफ, उससे पहले एक बहुत बड़ा समुद्री तूफान इन्हें घेर लिया। और इस किस्म का तूफान था कि वो तूफानी बारिश की, तूफानी समंदर की लहरों को काट कर इन्हें कश्ती पलटाने तक, और चूंकि इतनी दूर निकल चुके थे, इनकी कश्ती का जो तेल था वो खत्म हो चुका था, पेट्रोल खत्म हो चुका था, और बस कश्ती बंद हो गई। अब इनके पास सिवाय एक रेडियो के और दूसरा कोई राब्ता करने का कोई दूसरा साधन, कोई जरिया नहीं था। वो अपने बैटरी वाले रेडियो से बहुत देर कोशिश करते रहे, लेकिन वो भी बैटरी उतर जाने की वजह से वो भी बंद हो गया। अब बेचारे करते क्या ना करते, बस समंदरी लहरों के ऊपर अपनी कश्ती को छोड़ दिया। अब चप्पू तो थे नहीं, सिंगल इंजन की टॉपलेस बोट थी वो भी, और उसमें सफर करने निकले थे। अब 30 घंटे के लिए खाने के लिए जो भी साजो सामान था वो सारे का सारा खत्म हो गया। 30 घंटे हो गए, 1 दिन, 2 दिन, 3 दिन, 4 दिन, 8 दिन गुजर रहे हैं, 15 दिन, 1 महीना गुजर गया। आप करते क्या करते? बस समंदर की मछलियों को, समंदरी जानवरों को पकड़ रहे थे, कच्चा खा रहे थे और अपनी जिंदगी को बचा रहे थे। बारिश जो हो रही थी उससे पानी को समेटते रहे, पानी जो बन जाता कश्ती में जमा हो जाता, उसी को पी रहे थे। दोस्तों, हमारी जिंदगी में तो बहुत सहूलतें हैं, लेकिन जानते हो जो सल्वाडोर अल्वारेगा फिशरमैन की जिंदगी में कैसी सख्तियां, कैसे इम्तिहानात से वो गुजरा है, मैं आपको अभी बताऊंगा तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि हमारी जिंदगी कितनी खुशहाल जिंदगी है, हम अपनी जिंदगी में कितने मस्त हैं। एक लम्हे के लिए आप आंख बंद करके तसव्वुर करके देखो कि इस वक्त मैं ऐसे मुकाम पर हूं जहां दाएं बाएं आगे पीछे सब तरफ पानी ही पानी है, जमीन का कोई नामो निशान नहीं है। थोड़ा आंख बंद करके सोचो, दिल दहल जाएगा। ख्वाब में किसी दरिया में गिरता हुआ महसूस करें, सुबह उठने के बाद 1 घंटे तक दिल पे हैबत सवार होती है। लेकिन सल्वाडोर 1-2 महीने नहीं, तकरीबन 6 महीने गुजर गए। उसका दोस्त जो था वो बस 6 महीने तक मछलियों को खाते रहे,
اور جو بھی بارش کا پانی پڑتا رہا، بارش کا جمع ہوتا رہا، اسے پیتے رہے، لیکن 6 مہینے کے بعد اس کا دوست انتقال کر جاتا ہے۔ اب جو سلواڈور البرگا اکیلا رہا، سمندر کی لہروں کی تھپڑوں پر اس نے اپنی کشتی کو چھوڑ رکھا تھا۔ کئی دور سے جہاز جاتے تھے، یہ چلاتا تھا، پکارتا تھا، ہائے ہلو کرتا تھا، لیکن کوئی جہاز والا اس پر توجہ نہ دیا، اس وجہ سے کہ پیسیفک اوشین میں جو مہاساگر کہا جاتا ہے، اتنا بڑا سمندر ہے پیسیفک اوشین کہ جتنی زمین ہے، جتنے دریا ہیں، جتنے ریگستان، سب کو ملا لیا جائے تب بھی وہ سمندر کی برابر نہیں ہو سکتے، اتنا بڑا پیسیفک اوشین۔ اس کے درمیان میں ایک کشتی چل رہی تھی، اس کی کشتی لہروں پہ بہہ رہی تھی، اور سمندری لہروں نے اس کے میکسیکو کے اس گاؤں سے تقریباً 10,000 کلومیٹر دور سمندر کے بیچوں بیچ لا کھڑا کر دیا تھا، اور وہاں سے گزرنے والے جہاز کو بڑی امید کی نگاہوں سے دیکھتا، بس رو کے رہ جاتا تھا۔ حالات یہ ہو چکے تھے کہ اپنی جان بچانے کے لیے سمندری کچھووں کو پکڑتا، ان کا خون پی جاتا، اور جب بارش بھی نہ برس رہی تھی تو جانتے ہو زندگی بچانے کے لیے اس نے خود اپنا پیشاب کو پیا۔ دوستو، زندگی سے لگاؤ ہو تو انسان کیسے سے کیسے امتحان سے گزر جاتا ہے، لیکن جانتے ہو تقریباً 1 سال اور تقریباً 14 مہینے کے قریب، یعنی 438 دنوں تک اس کی کشتی سمندر میں ہچکولے کھاتی رہی، کہ یہاں سے وہاں، وہاں سے یہاں، بس وہ سمندری جانوروں کا خون پیتا، سمندری مچھلیوں کو کھاتا، کچا کھاتا رہا، اپنی زندگی بچاتا رہا، اپنی زندگی سے لگاؤ کو ظاہر کرتا رہا۔ 438 دنوں کے بعد اس کی کشتی سمندری لہروں سے دھکے کھاتے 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 ایک جزیرے تک پہنچی۔ جب دور سے اس نے جزیرے کو دیکھا تو مارے خوشی کے جسم میں طاقت تو نہ تھی، لیکن کشتی سے چھلانگ لگایا اور ایسے جیسے تیرتا ہوا سمندر کے کنارے آیا، اور ساحل کے کنارے آ کر گر کر بے ہوش ہو گیا۔ وہاں کے لوگ آئے، پکڑے، اٹھائے، ہاسپٹل لائے، پھر وہاں سے اسے اس کے گاؤں تک پہنچایا گیا۔ اب جانتے ہو ایسی کون سی طاقت تھی جو 438 دنوں تک بے یار و مددگار، زمین کو دیکھنا نصیب نہیں ہوا اسے، تقریباً 14 مہینوں تک کون سی چیز تھی اسے جینے پہ مجبور کر رہی تھی؟ وہ چیز تھی اپنی زندگی سے پیار، اپنی زندگی سے لگاؤ، اپنی زندگی سے عقیدت، خود سے محبت۔ انسان دوسروں سے محبت کرنے سے پہلے ضروری ہے کہ وہ خود اپنے آپ سے محبت کرے۔ جب انسان کی خود سے محبت ختم ہو جاتی ہے، چاہے کتنا اچھا موسم کچھ نہ ہو، اسے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ جو سلواڈور البرگا کو خود سے محبت، اپنی زندگی سے محبت تھی۔ 438 دنوں کے بعد جب وہ گھر آیا تو سارے کے سارے لوگ تو سمجھ رہے تھے کہ یہ مر چکا ہے، لیکن دوستو یاد رکھو، انسان اگر ٹھان لے مجھے کچھ کرنا ہے تو ہر حال میں وہ کر جائے گا۔ کیوں؟ چاہت اگر ہو کچھ کرنے کی تو انسان کو کر گزرتا ہے، حالات کتنے خراب کیوں نہ ہو، قطعی مایوس نہیں ہونا ہے، قطعی ہمیں مایوس نا امید نہیں ہونا ہے۔ اس لیے کہتے ہیں نا، جو ہو گیا اسے سوچا نہیں کرتے، جو ہو گیا اسے سوچا نہیں کرتے، جو مل گیا اسے کھویا نہیں کرتے، جو ہو گیا اسے سوچا نہیں کرتے، جو مل گیا اسے کھویا نہیں کرتے ہیں۔ کامیابی انہی کو ملتی ہے یارو جو وقت اور حالات پہ رویا نہیں کرتے، جو وقت اور حالات پہ رویا نہیں کرتے۔ کہتے ہیں نا کہ مقدر جن کے اونچے اعلیٰ بخت ہوتے ہیں، مقدر جن کے اونچے اعلیٰ بخت ہوتے ہیں، زندگی میں انہی کے امتحان بھی سخت ہوتے ہیں۔ تو دوستو کبھی اپنی زندگی مایوس نہ ہو۔ جب بھی اپنی زندگی پہ مایوسی چھانے لگے، ہم آس پاس دیکھیں، ہم زمین پر ہیں، ہمارے آس پاس بہت ساری سہولت والی چیزیں ہیں، دوست احباب کے درمیان ہیں، ہم اپنے جاننے والوں کے درمیان ہیں، پھر بھی زندگی میں مایوسی چھا رہی ہے تو غلط بات ہے۔ سلواڈور جیسے لوگوں کی زندگی سے سبق سیکھیں اور اپنے اندر ہمت پیدا کریں، اور ہر مایوسی کے آنے والے لمحوں کو ہٹاتے ہوئے ہم خوشیوں کی طرف بڑھنے کی کوشش کریں گے، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی ہر قدم پر، ہر میدان میں کامیاب رہیں گے۔ میں محمد ریاض احمد خان اس امید کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں کہ اس ویڈیو سے آپ کو اگر یقیناً کچھ بھی اگر ہمت مل رہی ہے، حوصلہ مل رہا ہے، اور آپ کو لگتا ہے کہ یہ اگر شیئر کرنے سے کسی کا فائدہ ہو سکتا ہے، تو ہماری ذمہ داری ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، دوسروں تک پہنچائیں، خود بھی سبسکرائب کریں اور دوسروں کو بھی سبسکرائب کرائیں، اس لیے کہ میرا آپ سے کمٹمنٹ، میرا وعدہ ہے کہ ہمیشہ میں ہر 2 دن کے بعد آپ کے سامنے ایک ایسی سٹوری لاتا جاؤں گا، ایسے بہترین ویڈیو لاؤں گا جس کو سننے کے بعد، دیکھنے کے بعد آپ کی زندگی میں حوصلہ پیدا ہو جائے گا۔ میں اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔